अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। दोस्तों, आज हम एक ऐसे मुल्क की सैर करने जा रहे हैं जो कि बहुत ही खूबसूरत मुल्क है और यहाँ हर कोई जाने की ख्वाहिश रखता है। दोस्तों, आज हम सैर करने जा रहे हैं आइसलैंड की। आइसलैंड की तारीख एक दिलचस्प और कदीम पसे मंज़र रखती है। ये जजीरा 9वीं सदी में नॉर्वे और दीगर स्कैंडिनेवियन बशिंदों के ज़रिए दरियाफ़त हुआ। 874 ईस्वी सदी में नॉर्वे के एक वाइकिंग नागोल्फर अर्नरसन ने यहाँ पहला मुस्तकिल क़याम किया। बाद आइसलैंड एक आज़ाद जमहूरियत बन गया और 930 ईस्वी में यहाँ दुनिया की कदीम तरीन पार्लियामेंट ऑल थेंगी कायम की गई। और दोस्तों, 13वीं सदी में आइसलैंड नॉर्वे के ज़ेर तसल्लुत आया और बाद में डेनमार्क का हिस्सा बन गया। कई सदियों तक ये मुल्क शदीद कुदरती आफात, आतिशफ़शां धमाकों और कहत से मुतासिर रहा। 20वीं सदी में आज़ादी की तारीख ज़ोर पकड़ती गई और बिलाखिर 1944 में आइसलैंड एक आज़ाद जमहूरिया बन गया। आज आइसलैंड अपनी खूबसूरत कुदरती मनाजिर, आतिशफ़शां ग्लेशियर्स और जमहूरी रिवायात की वजह से दुनिया भर में मशहूर है। और दोस्तों, अगर देखा जाए तो आइसलैंड की आबादी निस्बतन कम है और ये यूरोप के कम गुंजान आबाद ममालिक में शामिल होता है। 2024 के अंदाज़ों के मुताबिक आइसलैंड की आबादी तकरीबन 40 लाख अफराद पर मुश्तमिल है। इसकी आबादी का ज़्यादातर हिस्सा दारुल हुकूमत रिक्याविक और इसके गिरदो नवा में आबाद है। मुल्क की मजमूई आबादी का बड़ा हिस्सा नॉर्डिक नस्ल से ताल्लुक़ रखता है और यहाँ के लोग दुनिया के खुशहाल और तालीम याफ्ता माशरों में शुमार किए जाते हैं। आइसलैंड में कुदरती वसाइल की बहादत, आला मियार ज़िंदगी और मजबूत मौशियत की बदौलत यहाँ की आबादी खुशहाल और सेहतमंद समझी जाती है। इसके अलावा आइसलैंड की शराब पैदाइश कम और हिजरत की शराब मतदिल है, जिसकी वजह से यहाँ की आबादी आहिस्ता आहिस्ता बढ़ रही है। और दोस्तों, आइसलैंड सियाहत के लिए दुनिया के खूबसूरत तरीन मकामात में शुमार होता है। यहाँ के दिलकश कुदरती मनाजिर, आतिशफ़शां ग्लेशियर्स, झीलें, आबशारें और कुदरती गर्म पानी के चश्मे हर साल लाखों सियाहों को अपनी तरफ खींचते हैं। ब्लू लेजेंड, गोल्डन सर्कल, गुलफोस आबशार और नॉर्दर्न लाइट्स जैसे मकामात दुनिया भर के सियाहों के लिए इंतहाई पुरकशिश हैं। आइसलैंड में सियाहती सनत मुल्की मौशियत का एक अहम हिस्सा बन चुकी है और हुकूमत सियाहत को फ़रोग़ देने के लिए बेहतरीन सहूलियात फराहम करती है। दोस्तों, यहाँ आने वाले सियाह कुदरती हुस्न के साथ साथ मकामी सकाफत, वाइकिंग तरीक़ और जदीद स्कैंडिनेवियन तर्ज़ ज़िंदगी से भी लुत्फ़ अंदोज़ होते हैं। साफ़ सुथरा माहौल, दोस्ताना मकामी लोग और मनफरद जोग्राफियाए आइसलैंड को सियाहों के लिए एक यादगार मंजिल बनाते हैं। और दोस्तों, अगर यहाँ के लोगों के मिजाज की बात करें तो आइसलैंड के लोग खुश मिजाज, दोस्ताना और खुले जहन के हामिल होते हैं। वो दियानतदारी, मेहनत और सादगी को अपनी ज़िंदगी का अहम हिस्सा समझते हैं। क्योंकि आइसलैंड एक छोटा और पुरअमन मुल्क है, इसलिए यहाँ के लोग एक दूसरे पर एतमाद करते हैं और मिलजुल कर ज़िंदगी गुजारते हैं। आइसलैंड के बाशिंदे माहौल दोस्त रवैया रखते हैं और कुदरती वसाइल की हिफाजत को बहुत अहमियत देते हैं। वो मेहमान नवाज होते हैं और सियाहों को खुशामदीद कहते हैं। मजमूई तौर पर आइसलैंड के लोग मस्बत सोच रखने वाले, खुश अखलाक और एक दूसरों की मदद करने वाले अफराद होते हैं, जो उनके माशरती इत्तेहाद और खुशहाल तर्ज़ ज़िंदगी की अक्सी करता है। आइसलैंड कुदरती हुस्न से भरपूर एक दिलकश मुल्क है, जहाँ बेशुमार खूबसूरत मकामात मौजूद हैं। ब्लू लेजेंड एक मशहूर जियोथर्मल सिपा है, जहां गर्म पानी के चश्मे सियाहों को सुकून फराहम करते हैं। गुलफोस आबशार अपनी ताकतवर गिरती हुई लहरों और शानदार नज़ारों की वजह से दुनिया भर में मशहूर है। नॉर्दर्न लाइट्स आइसलैंड के आसमान पर जगमगाने वाली रोशनियों का एक हैरत अंगेज़ कुदरती मज़ाहिर है, जो सियाहों के लिए एक यादगार तजर्बा फराहम करता है। इसके अलावा गोल्डन सर्कल, स्कॉफेल नेशनल पार्क और रेकाविक जैसे मकामात आइसलैंड के दिलकश और नाकाबिले फरामोश कुदरती हुस्न की नुमाइंदगी करते हैं। यहाँ के खूबसूरत
مناظر برفانی پہاڑ، جھیلیں اور آتش فشاں زمین کو جنت نظیر بناتے ہیں جو ہر سال لاکھوں سیاحوں کو اپنی طرف متوجہ کرتے ہیں۔ آئس لینڈ کا ویزا حاصل کرنے کے لیے درخواست پریس کو شینزن ویزا کے اصولوں پر عمل کرنا ہوتا ہے۔ اگر کوئی کیونکہ آئس لینڈ شینزن زون کا حصہ ہے، سیاحتی، کاروباری، تعلیمی یا دیگر مقاصد کے لیے آئس لینڈ کا ویزا حاصل کیا جا سکتا ہے۔ ویزا کے لیے درخواست دہندہ کو پاسپورٹ، سفری منصوبہ، مالی وسائل کا ثبوت، ہوٹل کی بکنگ اور سفری انشورنس جیسے ضروری دستاویزات فراہم کرنے ہوتے ہیں۔ آئس لینڈ کا سیاحتی ویزا عام طور پر 90 دن تک قیام کی اجازت دیتا ہے اور اس کے ذریعے دیگر شینزن ممالک میں بھی سفر کیا جا سکتا ہے۔ ویزا کی درخواست آئس لینڈ کے سفارت خانے یا کسی مجاز ویزا سینٹر کے ذریعے دی جا سکتی ہے۔ تو دوستوں، اور یہ بھی ساتھ کے ساتھ دیکھا جائے تو آئس لینڈ کی طرز زندگی سادگی، قدرتی حسن اور اعلیٰ معیار زندگی کا منفرد امتزاج پیش کرتا ہے۔ یہاں کے لوگ فطرت کے قریب زندگی گزارنے کو ترجیح دیتے ہیں کیونکہ ملک کے خوبصورت پہاڑ، گلیشیئرز اور گرم پانی کے چشمے ان کے روزمرہ معمولات کا حصہ ہیں۔ آئس لینڈ کے باشندے صحت مند طرز زندگی اپناتے ہیں، تازہ اور قدرتی غذا کھاتے ہیں اور فٹنس پر خصوصی توجہ دیتے ہیں۔ دوستوں، یہاں کی معیشت مستحکم ہے اور شہریوں کو بہترین تعلیمی اور طبی سہولیات حاصل ہیں۔ سرد موسم اور طویل راتوں کے باوجود لوگ خوش مزاج اور دوستانہ ہوتے ہیں۔ آئس لینڈ میں جدیدیت اور روایت کا حسین امتزاج پایا جاتا ہے، جہاں لوگ اپنی وائکنگ طریق اور اسکینڈینیوین ثقافت کو فخر سے اپناتے ہیں۔ مجموعی طور پر آئس لینڈ کا طرز زندگی پرسکون، محافظ اور فطرت سے جڑا ہوا ہے، جو اسے دنیا کے بہترین رہائشی ممالک میں شامل کرتا ہے۔ آئس لینڈ میں شہر اور دیہات دونوں اپنی منفرد خوبصورتی اور خصوصیات رکھتے ہیں۔ ملک کا دارالحکومت ریکاوک سب سے بڑا اور ترقی یافتہ شہر ہے، جہاں جدید طرز زندگی، بہترین تعلیمی ادارے، کاروباری مراکز اور تفریحی مقامات موجود ہیں۔ دیگر اہم شہروں میں ایکیوریری ہفن اور سیلفوس شامل ہیں، جو اپنی تاریخی عمارتوں، بندرگاہوں اور قدرتی حسن کی وجہ سے مشہور ہیں۔ دوسری طرف آئس لینڈ کے دیہات فطرت کے قریب، پرسکون اور دلکش ماحول کے حامل ہوتے ہیں۔ یہاں کے دیہات میں لوگ چھوٹے گھروں میں رہتے ہیں اور زیادہ تر زراعت، ماہی گیری اور سیاحت سے وابستہ ہوتے ہیں۔ آئس لینڈ کے دیہات اپنی برف پوش وادیوں، آبشاروں اور جھیلوں کی وجہ سے سیاحوں کے لیے بھی پرکشش ہیں۔ مجموعی طور پر آئس لینڈ میں شہری اور دیہی زندگی کا امتزاج فطرت اور جدیدیت کا بہترین مظاہر پیش کرتا ہے۔ اور دوستوں، اگر یہاں پر تعلیم کی بات کی جائے تو آئس لینڈ میں تعلیم کو بہت زیادہ اہمیت دی جاتی ہے اور یہاں کا تعلیمی نظام دنیا کے بہترین نظاموں میں شمار ہوتا ہے۔ ملک میں مفت اور معیاری تعلیم فراہم کی جاتی ہے، جس کی بدولت شرح خواندگی تقریباً 100% ہے۔ بنیادی تعلیم لازمی اور مفت ہے، جبکہ اعلیٰ تعلیم کے لیے جدید یونیورسٹیاں اور تحقیقی ادارے موجود ہیں، جن میں یونیورسٹی آف آئس لینڈ سب سے نمایاں ہے۔ آئس لینڈ میں تعلیم کا بنیادی مقصد تخلیقی صلاحیتوں کو اجاگر کرنا اور عملی زندگی کے لیے طلباء کو تیار کرنا ہے۔ یہاں کے طلباء سائنسی تحقیق، ٹیکنالوجی اور ماحولیات کے شعبوں میں علمی سطح پر نمایاں کارکردگی دکھاتے ہیں۔ اس کے علاوہ تعلیمی ادارے جدید سہولیات اور تحقیق کے بہترین موقع فراہم کرتے ہیں، جس کی وجہ سے آئس لینڈ کا تعلیمی معیار بین الاقوامی سطح پر تسلیم شدہ ہے۔ تو امید ہے کہ میری آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ نیکسٹ ویڈیو کے لیے اجازت دیں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔